बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम देखने वाले दोस्तों को, बहन भाइयों को हमारी तरफ से अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह हम भी खैरियत से हैं। और ताहाल 1 महीने से ऊपर हो चुका है। मैडम फ़ातिमा का कोई पता नहीं है, ना कोई कॉल की है उन्होंने, ना कुछ। देखें, जो उनके देवर के बेटे जो उनको लेकर गए, फ़ातिमा को पहली बात तो यह है कि फ़ातिमा को उनसे कहना चाहिए कि भाई मेरे हस्बैंड का नंबर लगा के दो, मैं उससे बात करूं। और दूसरी बात तो ये है कि उन लोगों को एहसास होना चाहिए कि जिस तरीके से भाई फ़ातिमा मेरी निकाह में है, ठीक है, बीवी है मेरी, जो भी है बीवी है मेरी इज़्ज़त है, तो उन लोगों को एहसास करना चाहिए कि आज वो हमारी कुछ भी नहीं लगती, क्योंकि जो उनका चाचा है जो फौत हो गया, जिनकी फ़ातिमा वाइफ थी, ठीक है, अब उनसे उनका कोई रिश्ता नहीं। उन लोगों को सोचना चाहिए कि यार उस इंसान को जो है ना, जिससे हम फ़ातिमा की इजाज़त लेकर आए हैं, तो कम अज़ कम 1 महीने से ऊपर हो चुका है, हम फ़ातिमा से राब्ता करवा दें। उसका कोई परेशानी है वो जो है उसकी जो है हल हो जाए। ज़ाहिर सी बात है, उसको मैंने कहा था, यहाँ से जाते हुए भी कहा था कि भाई यहाँ से पहुँचो। तो फ़ातिमा से भी मैंने कहा जैसे ही आप ईरान पहुँचो तो मुझसे राब्ता ज़रूर करना। उसको भी मैंने, लड़के को भी कहा था कि भाई वहाँ पे पहुँच के मुझसे बात ज़रूर करना और खैर ख़बर देते रहना मुझे। लेकिन उन लोगों के अंदर मुझे लगता है कि ज़रा भी एहसास नहीं है कि वो फ़ोन करें या मुझे तसल्ली दें या मुझे हौसला दें। बस क्या कहूँ मैं फ़ातिमा के लिए, मुझे बड़ा अफसोस हो रहा है कि उसने अभी तक मुझसे कोई राब्ता नहीं किया। और काफ़ी दिन हो गए हैं, 10 दिन से ज़्यादा टाइम हो गया, मैंने कोई वीडियो नहीं बनाई है। तो बस दिल खफा सा रहता है, बस उदास रहता हूँ। क्या कर सकता हूँ। दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला उसको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, और सबसे बढ़कर ये दुआ करता हूँ कि अल्लाह पाक उसके हक़ में बेहतर करे और मेरे हक़ में भी बेहतर करे, क्योंकि हम इंसान हैं। हम दुआ अल्लाह ताला से करते हैं ना कि हम अपने ज़िद के हिसाब से, अपने मतलब कि मन चाही दुआ करते हैं अल्लाह ताला से कि हमें वो मन चाही चीज़ मिल जाए या हमारा मन चाहा काम हो जाए। लेकिन अल्लाह ताला से मैं कहता हूँ कि हमेशा ये दुआ करनी चाहिए कि या अल्लाह ये काम मेरे हक़ में बेहतर है तो उसे कर दे, और ये शख्स मेरे हक़ में बेहतर है तो वो कर दे। तो अल्लाह ताला से हमेशा बेहतरी की दुआ मांगनी चाहिए कि अल्लाह से कहना चाहिए अल्लाह तू जो है ना हमारे लिए बेहतर कर दे। अता तो मेरा रब बिल्कुल करता है, उसके ख़जानों में कोई कमी नहीं है। हम रो के भी मांग लेना अपने रब से, रब देता है, अल्लाह देता है, इसमें कोई शक नहीं है, अल्लाह पाक देता है। लेकिन वो हमारी मनचाही चीज़ जब हमें देता है तो उसमें आगे चल के जो है ना तकलीफ़ भी होती है। तो इसलिए हमेशा ये दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह पाक हमारे लिए जो तू बेहतर समझता है वो कर दे। तो अल्लाह पाक मेरे हक़ में भी बेहतर करे, फ़ातिमा के हक़ में भी, और आप सब देखने वालों के हक़ में भी अल्लाह ताला बेहतर करे रब्बिल आलमीन। और अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, आबाद रखे। जो घरों में, अस्पतालों में बीमार हैं, अल्लाह पाक उनको सेहत तंदुरुस्ती, ईमान सलामती वाली ज़िंदगी दे। जिनके माँ बाप हैं, अल्लाह पाक उन्हें सेहत तंदुरुस्ती, ईमान सलामती वाली ज़िंदगी दे। और जिनके माँ बाप नहीं हैं, इस दुनिया से गुज़र गए हैं, अल्लाह पाक उनकी बेहिसाब मग़फ़िरत फ़रमाए और जन्नतुल फ़िरदौस में आला मकाम अता फ़रमाए। जिनकी औलादें नहीं हैं, अल्लाह ताला उन्हें नेक और सालेह औलाद दे, और जिनकी औलादें हैं अल्लाह पाक उन्हें नेक बनाए और सिराते मुस्तकीम पर चलने वाला बनाए। तो
آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ میرا سپورٹ کریں، میرے ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ دیکھا کریں. انشاءاللہ وقتاً فوقتاً میں آپ سب کے لیے جو ہے اپنی کوئی نہ کوئی ویڈیو بناتا رہوں گا انشاءاللہ. باقی یہ ہے کہ فاطمہ کا جو ہے نا مجھے بہت دکھ ہو رہا ہے کہ اس نے مجھ سے رابطہ نہیں کیا، ابھی تک کوئی رابطہ نہیں کیا، اور ان کو کرنا چاہیے تھا، ایسے نہیں کرنا چاہیے تھا. میں نے ان کو ہر طرح کا جو ہے نا کیئر دیا، ان کا خیال رکھا، ان کو عزت دی، ان کو پیار دیا، کسی چیز میں میں نے کوئی کمی نہیں کی. باقی مجھے نہیں سمجھ آتی کہ وہ کیوں رابطہ نہیں کر رہی ہیں. بعض لوگوں نے یہ کومنٹس بھی کیے ہیں کہ بھائی فاطمہ مجبور ہو سکتی ہے. نہیں بھائی، میں نہیں مانتا اس چیز کو، کیونکہ فاطمہ جو ہے ضدی ہے، فاطمہ جو ہے وہ اپنی بات منوانا جانتی ہے، کیونکہ میں نے 5 سال اس کے ساتھ گزارے ہیں، میں اس کو جانتا ہوں. وہ جس چیز پہ ضد کرتی ہے وہ پورا کروا کے رہتی ہے اپنا، اور جو کہتی ہے وہ پورا کر کے رہتی ہے. تو مجھے نہیں لگتا کہ وہ اگر فاطمہ ان لوگوں سے کہے میرے ہسبینڈ کا نمبر مجھے لگا کے دو، میں بات کرنا چاہتی ہوں، کہ وہ انکار نہیں کر سکتے، مجھے یہ یقین ہے. ہاں البتہ یہ ہے کہ فاطمہ کا ایک بھائی اور فاطمہ کے جو ہے جو دیور کے بیٹے ہیں جو پہلے والے، وہ ہماری شادی میں راضی نہیں تھے، ایگری نہیں تھے. اب ہو سکتا ہے کہ یہ بات ہو کہ وہ لوگ اب شاید اس رشتے کو جو ہے ختم کرنا چاہتے ہیں، لیکن میری طرف سے تو کوئی ایسی بات نہیں ہے، اور نہ کبھی میں ایسی حرکت کروں گا، اپنا رشتہ فاطمہ سے ختم کروں گا، کبھی نہیں. مرتے مر جاؤں گا لیکن کبھی نہیں. اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے کہ کوئی طلاق تک بات پہنچتی ہے، ایسی کوئی بات ہوتی ہے تو میں کبھی نہیں دوں گا ان کو طلاق، کیونکہ میں اس ایج میں، ان کے اس عمر میں ان کو کوئی تہمت نہیں لگانا چاہتا. باقی وہ اللہ تعالیٰ اس کو خوش رکھے، آباد رکھے. اگر وہ اپنے وہاں پر خوش ہے تو ٹھیک ہے، میں دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ اس کو خوش رکھے. لیکن یہاں کی جو میری ساتھ کی زندگی ہے، وہاں کی زندگی میں بہت زمین آسمان کا فرق ہوگا. اور یہ چیزیں میں کھل کے ویڈیو میں نہیں کہنا چاہتا، کیونکہ کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں جس پہ پردہ رہے تو اچھا ہے. تو وہ جو ہے وہ لائف ان کے لیے بہتر نہیں ہے، اچھی بھی نہیں ہے، اس میں عزت بھی نہیں ہے. وہ جہاں پر ایران میں وہ زندگی گزارنا چاہتی ہیں شاید، یا ان کے جو ہسبینڈ کے جو بھتیجے ہیں وہ ان کو وہی زندگی دینا چاہتے ہیں، یا ان کا بھائی جو ہے ان کو وہی زندگی دینا چاہتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ زندگی اس کے لیے بہتر نہیں ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ میرے ساتھ ہی ان کی زندگی بہتر تھی. بہرحال میں اللہ تعالیٰ سے پھر بھی یہی دعا کروں گا، اللہ تعالیٰ فاطمہ کے حق میں بھی بہتر کرے، میرے حق میں بھی بہتر کرے، اور تمام جو دیکھنے والے میرے ویورز ہیں ان کے حق میں بھی بہتر کرے. جی اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے، آباد رکھے، سلامت رکھے. زندگی رہی تو ایک نئی ویڈیو میں آپ کے ساتھ ملوں گا. جب تک کے لیے دیجیے اجازت. اللہ حافظ. اللہ نگہبان.